भाई मेरे आज खलील गोट फार्म के ऊपर एक न्यू लाड़ पहुंच चुका है। मक्खी चीनी फास्ट टाइमर 2-2 महीने वाली गब्बन बकरियां। आज मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और मेरे पर भी 4 तारीख है और 7वां महीना साल 2026। खलील भाई की तरफ से जो ऑफर होगी सिर्फ गरीब भाइयों के लिए और जो नए शौकीन दोस्त बेरोजगार हैं, अगर छोटे पैसों में अगर आप दोस्त बड़ी बचत करना चाहते हैं तो ये आज आप मेरे से 20 गब्बन बकरियां परचेजिंग कर लें तो एक तो मैं आपको खुश नसीब समझूंगा और दूसरे नंबर पे आप मुझे दुआएं देंगे कि खलील भाई आपने बकरियां हमें अच्छी दी थी। और सारी बकरियां फर्स्ट टाइमर गब्बन है और सारी बकरियां मुंह से खीरी और 2 दांत है। इसके अंदर भाई मेरे किसी बकरी ने अभी तक बच्चे नहीं दिए हुए और सारी माशाल्लाह प्योर बकरियां खट्टा कलर के अंदर है। इसके अंदर कोई बकरी ब्लैक मक्खी चीनी मैंने आज नहीं ऐड की है। उस तरफ अगर नजर घुमाते हैं तो हमारे पास भी अलग अलग बकरियां भी हैं, लेकिन आज जो मेरा फोकस था ना सिर्फ वो मक्खी चीनी बकरियों के ऊपर था। सिर्फ आप ये 20 जानवर बकरियां ले लें आज मेरे से, 1 साल इसके ऊपर अच्छे मेहनत करें, कम से कम भी आप खर्चा निकाल के आपको इसमें 40 लाख रुपए की बचत होनी है। वो आप कमेंट करेंगे खलील भाई किस तरह होनी है। ये वीडियो आप दोस्त हमारी स्किप ना किया करें। इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर एक एक मालूमात आप दोस्तों तक शेयर करेंगे। बाकी ये मक्खी चीनी ऐसी ब्रीड है जो माशाल्लाह 3 से 4 लीटर दूध भी देती हैं और 3 से 4 बच्चे भी देती हैं। सर्दी गर्मी आप इनको कहीं भी पाल सकते हैं और बाकी वैक्सीन भी कराई है। अगर कोई बकरी दांगी होगी नुक्स वाली होगी वो भी हमारी है। आज इंशाल्लाह कम से कम भी दूसरे फार्मों का दूसरे मंडियों से खलील भाई का रेट आज इंशाल्लाह 15,000 रुपया सस्ता होगा। वीडियो जो कि 10 से 12 मिनट की होगी, लेकिन आज आप दोस्तों को मालूमात देंगे गोट फार्मिंग के हवाले से, इनकी खुराक के हवाले से भी। आप दोस्त एक लीगल बंदे के साथ रब्ता करके गोट फार्मिंग में आते ना तो आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे, क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा परदादा से। लाड़ परचेजिंग करना चाहते हैं तो जो दोस्त पहले भी टोकन लगवाएगा तो इस लाड़ के मालिक होंगे। बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे, एक मेरा नंबर होगा और एक मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। बाकी फराडी बंधु से बच जाएं, धोखेबाज से बच जाएं। पहले आपको ये बकरियां दिखाता हूं और इनका रेट भी सुने और मेरे पर भी अपना आप दोस्त दिल। और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल 20 बकरियों की लाट है। आप बकरियों की वीडियो देख लें और सेव कर लें। अगर इस तरह की क्वालिटी वाली बकरियां इस रेट पे देंगे तो सारी बकरियां आपको फ्री दूंगा। बाकी अगर आप दोस्तों ने इसके अलावा और माल लेना चाहते हैं तो आप खलील भाई के साथ रब्ता करें। अगर आप दोस्तों ने जानवर मंडी से परचेजिंग करना चाहते हैं तो खलील भाई के साथ रब्ता करें। इंशाल्लाह एक तो आपको हर चीज की सहूलत देंगे और रेट भी आपकी मर्जी का होगा और भाई मेरे क्वालिटी भी इंशाल्लाह से बड़ी जबरदस्त होगी। बाकी आप चेक कर लें, कोई पाठ अगर इसके अंदर बीमार होगी, अगर कोई पाठ दांगी होगी नुक्स वाली होगी तो वो भी हमारी है, वो आपकी नहीं होगी। और जो मैं आज आप दोस्तों को कीमत देने जा रहा हूँ, कीमत लाड़ की एक ही होगी। अगर हाँ आप दोस्तों को इसके अंदर से 2 बकरियां चाहिए, अगर आपको इसके अंदर 5 बकरियां चाहिए, अगर आपको इसके अंदर 10 बकरियां चाहिए तो वो भी आप हमारे रात नंबर स्क्रीन के ऊपर दिए हो तो आप रब्ता कर लें। आपको जितनी भी बकरियां चाहिए तो वो भी हम आपको दे सकते हैं। बाकी अगर इसके अलावा आपको दूध वाली बकरियां चाहिए, अगर आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियां चाहिए, अगर आप दोस्तों को मुंदरे छतरे चाहिए, अगर आपको कुर्बान 27 के लिए छोटे बच्चे चाहिए, आप एक दफा मेरे रिक्वेस्ट के ऊपर आप खलील भाई को के फार्म पे विजिट जरूर करें। मैंने पहले बोला क्वालिटी भी अच्छी होगी और भाई मेरे रेट भी आपकी इंशाल्लाह से मर्जी का होगा। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाड़ चाहिए, जब आपकी बकरियां तैयार होंगी या सोने पे आएंगी ना तो सिर्फ मैं आपसे 4 से 5 बकरियों के पैसे लूंगा, बाकी सारे का सारा माल फ्री है। और एक तो सींग इनके चप्पे हैं और दूसरे नंबर पे माशाल्लाह प्योर बकरियां खट्टा कलर के अंदर है। बाकी जो बकरियों का कलर तो मक्खी चीनी होता है लेकिन नस्ल नहीं होती। अगर आपने क्वालिटी वाइज लेने चाहते हैं, पैसा आपने एक बार लगाना चाहते हैं तो ये आप इस तरह की 20 बकरियां ले लें। जब आप मेहनत करेंगे आपकी मेहनत ज़ाया नहीं होगी और जब इस तरह की चीजें आप दोस्त फार्म पे डेरे पे रखते ना
تو بھائی میرے آپ کا لوگ مال دیکھنے ہیں کہ کوئی آپ نے چیزیں رکھی ہے اس کے اندر. اگر آپ کوئی بکری خالی ہوگی تو وہ بھی ہماری ہے ساری ماشاءاللہ انہوں نے حوانے بنانا شروع کر دی ہیں. باقی سستیوں کی چکروں میں جاتے ہیں وہ بولتے ہیں آپ کو بکری ہم 20,000 روپے کے اندر دیں گے 15,000 روپے کے اندر دیں گے. بھائی میرے وہ سراسر فراڈ اور دھوکہ ہوتا ہے یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں. اور ان کا ریٹ آج نہ کوئی 50,000 روپیہ ہے اور نہ دوستوں 55,000 روپیہ ہے نہ 48,000 روپیہ ہے. یہ جن دوستوں کو پورا لاڑ چاہیے ان کی جو فائنل قیمت ہے 45,000 روپے کے حساب سے 2 سے 3 مہینے والی ماشاءاللہ سے گبن بکریاں آج آپ دوستوں کو 9 لاکھ روپے کے اندر ماشاءاللہ میرے پر بھی میں نے آپ دوستوں کو ایک فارم کا بنایا ریور دے دیا ہے. اور ایک کے پٹ کا جو زندہ لائیو ویٹ میرے پر بھی وزن ہے کم سے کم بھی ماشاءاللہ میرے پر بھی 35 کلو سے لے کر اور 40 کلو ان کا وزن ہے. اس کے اندر جو چھوٹی سے چھوٹی پٹ ہے لیکن وہ بھی میں آپ کو لاڈ میں دے رہا ہوں. اگر آپ دوست منڈیوں میں جاتے ہیں آپ کو 50,000 55,000 روپے کا جانور دیں گے. منڈی کے اندر جانور نقص والا دیتے ہیں آپ کو ایک ہی ساتھ لاٹ مل رہی ہے تو بھائی میرے آپ دوست میلہ لوٹ لو. اور جتنے بھی دوست میری اوورسیز پاکستان سے باہر ویڈیو دیکھتے ہیں میں ان سے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہمیں محبت دیتے ہیں. باقی باہر پردیش ملک چلے جاتے ہیں 15 لاکھ روپیہ 20 لاکھ روپیہ لگاتے ہیں اور 10 سے 15 سال لگاتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پردیش ملک چھوڑ دیں. جیسے اگر آپ کا کوئی بھائی ہے جو مطلب بے روزگار ہے اگر آپ کا پیسہ برباد کریں یا اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ہے تو اس کو اس طرح کا ماشاءاللہ سے ایک چھوٹا سا ریوڑ لے کے دے دیں. ایک تو بکریاں اور بکرے پالنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی. یہ آپ کو ایک سیمپل بتا رہا ہوں. آج یہ میرے سے آپ 20 بکریاں لے لیں اس کے اوپر آپ زیادہ نہیں صرف 3 ماہ محنت کریں. اگر یہی بکریاں آپ کی 2 بچے بھی دیتی نا کم سے کم ویسے 3-4 بچے بھی دیتی ہیں لیکن میں آپ کو 2 کا حساب لگا کے بتا رہا ہوں پھر بھی آپ کا 40 بچہ ہوگا. اور یہ مکی جنی ایسی بریڈ ہے یہ 12 اور 14 ماہ کے اندر میرے پر بھی 2 سوئے کرتی ہیں. آپ کا کم سے کم بھی یا 9 سے 10 یا 1 سال کے بعد صرف آپ کا 20 بکریوں سے کم ماشاءاللہ سے 80 بچہ ہوگا. اگر 80 بچوں کی آپ بچہ لگائیں آپ ایک بچہ ان کا 5 سے 6 ماہ کا سیل کریں گے 30,000 روپے کا تو 80 بچے کا آپ حساب لگائیں آپ کا کتنے کے سیل ہوں گے. اگر آپ کا ان کا ایک بچہ عید پہ تیار کر کے بھی بیچتے نہ قربانی پہ اگر آپ کے پاس 80 بکرا تیار ہو جاتے عید پہ کم سے کم بکروں کا حساب لگا رہا ہوں تو کم سے کم بھی آپ کے 80 سے لے کر 1,20,00,000 روپے تک آپ کے صرف آپ کے پاس بکرے سیل ہوں گے. آپ اس طرح بھی نہیں کر سکتے. اور باقی اگر آپ کے پاس بکری بھی ہوتی ہے نا آپ اس کو تیار کر کے بیچیں یا بچوں والی بھی کر کے بیچیں ابھی سے تو وہ بھی کم سے کم آپ کتنے کی سیل ہوگی 1.5 لاکھ سے لے کر 2 لاکھ روپے کے اندر. باقی آپ دوست گبن بکری لیتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ بکری 6 دانت لیتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بھائی آپ اس طرح کے نوجوان جانور لیں. یہ اللہ کے حکم سے اگر آپ دوستوں کی یہ بکریاں 10 ہوئے کریں گی نا تو بھائی میرے تب جا کے بوڑھی ہوں گی. میں نے کہا ویڈیو تھوڑے سے منٹ کی بناتا ہوں اور جو انٹرسٹڈ ہو وہی رابطہ کریں خریداری کرنے کے لیے. باقی معذرت کرتا ہوں کہ چسکا پالٹی ہمارے ساتھ رابطہ نہ کرے. اور اس سائڈ کے اوپر یہ بیتل ابلک کھیرا پن اس کے ساتھ بریڈر ایڈ ہے اور ان کے ساتھ بریڈر اس وجہ سے میں نے ایڈ نہیں کیا کیونکہ یہ بھی گبن ہے اور وہ بھی ناگرا بیتل والی بھی گبن ہے. اس کے اندر بھی ایک بریڈر بکرا ہے اور 24 عدد بکریاں ہیں اور یہ بھی آپ کو 11,75,000 روپے کے اندر آپ کو پورا لاٹ مل جائے گا. یہ بھی آپ کو 45,000 روپے کے حساب سے کم بھی 18 سے 20 کلو ایک کے بکری کے اندر گوشت کا ہے. کتنا ایک کے بکری گوشت کا بھی حساب لگائیں پھر بھی آپ کو سستا پیسہ لیکن یہ پھر بھی گبن آپ کو میرے پر ابھی میں نے بکریاں دے دی ہیں. کوالٹی وائز لینا چاہتے ہیں تو آپ کو خلیل بھائی کی سے ملے گا مال. باقی آپ اپنا نقصان کرتے ہیں نکارم مال لیتے ہیں 100 جانور لیتے ہیں 200 لیتے ہیں لیکن کوالٹی والا مال لیا کریں. جب بیچنے جائیں نا تو اچھی چیز کا میرے پر بھی ہر بندہ خریدار ہوتا ہے. ٹھیک ہے میرے پر بھی اپنے بھائی کو دیجیے اجازت. اوکے اللہ حافظ. ہماری محنت بھی دیکھیں گے اور لائک کامنٹ شیئر میں بھی آپ دوست میرے پر بھی بالکل کنجوسی انشاءاللہ سے نہیں کریں گے.